पुराने वक्तों की बात है। किसी गांव में एक बूढ़ा किसान रहता था। उसका नाम रहमत था, लेकिन लोग उसे रहमू बाबा के नाम से पुकारते थे। रहमू बाबा का एक ही बेटा था, जिसका नाम था रशीद। रशीद बहुत ही निकम्मा और हड हराम था। इसने 2 खरगोश पाले हुए थे, जो एक ही तरह के लगते थे। रशीद हर वक्त खरगोशों की देखभाल में लगा रहता और कोई काम काज न करता। रहमू बाबा ने हर चंद कोशिश की कि वो अपना आबाई पेशा ही सीख ले, लेकिन बेसूद। आखिरकार रहमू बाबा ने ये सोचकर रशीद की शादी कर दी कि शादी के बाद तो सुधर ही जाएगा। रशीद की बीवी उसे हर वक्त ताने देती रहती कि तुम्हें बाप की कमाई पर गुजारा करते हुए बिल्कुल शर्म नहीं आती, जाओ कुछ कमा कर लाओ। रशीद भी रोज रोज के तानों से तंग आ गया था। एक दिन इसने अपनी बीवी से कहा कि ए नेकबख्त, मैं जा रहा हूँ शहर और मेरे आने तक 4 आदमियों का खाना तैयार कर रखना। ये कहकर उसने अपना खरगोश साथ लिया और चल पड़ा। अभी वो घर से थोड़ी ही दूर गया था कि उसे 3 ठग मिले। उन्होंने उसे रोक लिया और कहा, मियाँ कैसे मिजाज हैं? और इसके बाद कहने लगे कि आज हम और तुम झूठ बोलने का मुकाबला करेंगे। जो जीतेगा उसे 500 रुपया इनाम मिलेगा। रशीद ने ये बात फौरन मान ली और कहा, आप पहले झूठ बोलें, फिर मैं बोलूँगा। ठगों का सरदार कहने लगा कि हमारे दादा के पास एक भैंस हुआ करती थी, जिसकी ऊंचाई कोहे हिमालय जितनी थी और उसका एक सींग ईरान और दूसरा सिंध तक था। इसके बाद तो रशीद मियाँ की बारी आई। अब रशीद कहने लगा कि मेरे दादा के पास एक बहुत लंबा बांस हुआ करता था, उसके ऊपर एक बहुत बड़ी दरांती लगी हुई थी। हमारे बुजुर्ग जब बारिश का पानी हासिल करना चाहते तो वो अपनी जमीनों के ऊपर किसी बादल को लाकर जोर से बांस बादलों में हिलाते और दरांती से बादलों में सुराख कर देते और उससे बारिश होने लगती। जब रशीद भी अपना झूठ बोल चुका तो एक ठग अपने सरदार के कान में कहने लगा कि सरदार ये तो जीत गया, इसने बहुत बड़ा झूठ बोला है। सरदार ने रशीद से कहा कि तुम इस बांस को रखते कहाँ थे? तो रशीद कहने लगा कि आपकी भैंस की कोठड़ी में। ठगों के सरदार ने कहा कि मियाँ तुम तो जीत गए, ये लो 500 रुपये। इस पर रशीद ने कहा कि मैं आपको ऐसे नहीं जाने दूंगा, बल्कि आओ मेरे घर चलो और मैं आपको खाना खिलाऊंगा। ये कहकर रशीद ने बगल से खरगोश निकाला और उससे कहा कि जाओ मेरी बीवी से जाकर कहो कि 4 आदमियों का खाना तैयार करे। वो खरगोश तो खेत में कहीं इधर उधर भाग गया, लेकिन ठग आपस में बातें करने लगे कि ये कैसा पागल आदमी है, भला खरगोश के जरिए भी कोई पैगाम रसानी करता है। लेकिन जब वो रशीद के घर पहुंचे तो बिल्कुल हैरान रह गए, क्योंकि खरगोश तो अंदर ही बैठा था। अब उनको क्या पता था कि ये दूसरा खरगोश है जो कि उसके जैसा ही है। और रशीद की बीवी ने 4 लोगों का खाना भी तैयार किया हुआ था। हालांकि ये तो दूसरा खरगोश था, लेकिन जब ठग खाना खा चुके तो उन्होंने रशीद से खरगोश खरीदने का फैसला कर लिया कि ये खरगोश तो बड़ा ज्ञानी है। रशीद से कहने लगे कि ये खरगोश मेरे हाथ बेच दो। रशीद ने जानबूझ के इनकार किया, मगर बलाखिर 1500 रुपये में उसने खरगोश उनको बेच ही दिया और फिर अपनी बीवी को सारा किस्सा सुनाया और दोनों खूब हंसने लगे कि आज हमने ठगों को कैसे उल्लू बनाया। इधर जब ठग रशीद के घर से निकले तो उन्होंने सोचा कि अब हम किसी के घर जाके डाका डालते हैं, क्योंकि अब तो हमारे पास खरगोश है और अगर हम फंस गए तो हम खरगोश के हाथ अपने घर वालों को पैगाम भिजवा देंगे कि हमारी जमानत करवा लें। उन्होंने इसी तरह किया और एक जगह पे डाका डाला और खुदा की करनी कि वो पकड़े भी गए। उन्होंने जाके अदालत में जाने से पहले खरगोश को छोड़ दिया और उसे कहा कि जाओ हमारे घर में जाके कहो कि हमारी जमानत करा लें। खरगोश तो इधर उधर भाग गया और उन ठगों को 3 साल की कैद हो गई। वो जलते कुड़ते 3 साल गुजारते रहे।
اور جب وہ سزا کاٹ کر اپنے گھر واپس آئے تو والدین سے کہنے لگے کہ ہماری ضمانت کیوں نہیں کرائی تھی، ہم نے خرگوش کے ہاتھ پیغام جو بھیجا تھا۔ تو ان کے والدین کہنے لگے کہ بھلا خرگوش سے بھی کبھی پیغام رسانی ہوئی ہے؟ تم تو پاگل اور بے وقوف ہو گئے ہو۔ تب ٹھگوں کو سارا معاملہ سمجھ آ گیا اور وہ سیدھے رشید کے گھر کی طرف چل نکلے۔ رشید نے جب انہیں آتے ہوئے دیکھا تو سمجھ گیا کہ اب تو کام مشکل ہے۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ اگر زندہ رہے تو پھر ملیں گے۔ ٹھگوں نے رشید کو چارپائی پر باندھ لیا اور اس کو خشک کنویں میں پھینکنے کے لیے چل پڑے۔ جب خشک کنویں کے پاس پہنچے تو وہاں پہ گڈریا اپنی بکریاں چرا رہا تھا۔ انہوں نے گڈریے سے کہا کہ اس کو مت کھولنا، یہ ایک پاگل ہے، اور اس کے بعد وہ وہاں سے چلے گئے کہ ہم تھوڑی دیر میں آ کے اس کو کنویں میں پھینک دیں گے۔ گڈریے نے رشید سے پوچھا کہ تم کون ہو اور انہوں نے تمہیں کیوں باندھ رکھا ہے؟ تو رشید نے کہا کہ بات یہ ہے کہ میں دوسری شادی نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ میری دوسری شادی کرنے کے در پہ ہیں، تو اس لیے انہوں نے مجھے باندھ رکھا ہے۔ یہ سن کر گڈریے نے کہا کہ میری تو ابھی پہلی شادی بھی نہیں ہوئی، تو اگر میں تمہیں کھول دوں اور خود تمہاری جگہ پہ لیٹ جاؤں تو کیا یہ میری شادی کروا دیں گے؟ تو رشید نے کہا ہاں کیوں نہیں کروائیں گے، تم مجھے کھولو اور میری جگہ پہ آ کے لیٹ جاؤ۔ جب وہ ٹھگ واپس آئے اور انہوں نے چارپائی پہ موجود شخص کو اٹھا کے کنویں میں پھینکنے کی کوشش کی تو گڈریا چیخ اٹھا کہ میں گڈریا ہوں اور میں دوسری شادی نہیں پہلی شادی کروں گا، تو تم لوگ میری شادی کر دو۔ لیکن انہوں نے گڈریے کی ایک نہ سنی اور اس کو اٹھا کے کنویں کے اندر پھینک دیا۔ جب وہ وہاں سے نکلے تو آگے ان کو رشید نظر آ گیا جو کہ گڈریے کی بکریوں کے ساتھ کھڑا تھا۔ تو انہوں نے اس سے پوچھا کہ ہم نے تو تمہیں ابھی کنویں میں پھینکا ہے، تو تم یہاں پہ کیسے آ گئے؟ تو رشید نے بولا کہ یہ بڑا عجیب سا کنواں ہے، بلکہ کنواں کیا کہوں، وہ تو جنت ہے، جنت، اس کے اندر تو بے شمار مویشی ہیں، میں اکیلا تھا اس لیے یہ چند بکریاں ہی ساتھ لے کے آیا، اگر تم چاہو تو میں تمہیں بھی لے جاتا ہوں اور وہاں سے مختلف قسم کے مویشی لے آنا۔ ٹھگ تو لالچ میں فوراً تیار ہو گئے اور رشید کے ساتھ کنویں کی طرف چل پڑے۔ جب وہاں پہنچے تو رشید نے ایک ٹھگ سے کہا کہ نیچے دیکھو اونٹ ہی اونٹ ہیں، اور اٹھا کے اس کو کنویں میں پھینک دیا، اور پھر دوسرے ٹھگ سے کہا کہ وہ دیکھو کتنی بھینسیں ہیں، اور پھر اٹھا کے اس کو بھی کنویں میں پھینک دیا، اور اسی طرح تیسرے ٹھگ کے پاس گیا اور اسے کہا وہ دونوں نیچے بھینسیں اور اونٹ سنبھال نہیں پا رہے، ادھر آؤ ان کی مدد کرو، اور یہ کہتے ہوئے اسے بھی دھکا دیا اور کنویں میں پھینک دیا۔ اس طرح رشید نے تینوں ٹھگوں اور گڈریے کو ٹھکانے لگا دیا اور اس کا ریوڑ لے کر خوشی خوشی اپنے گھر کی طرف واپس چل پڑا۔